बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का ख़िताब जो उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से किया वो सुना, और जिस अंदाज से वो मुल्की मामलात को उन्होंने पेश किया, बहुत ज़्यादा खुशी हुई, क्योंकि मैं भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ। पाकिस्तान से मेरा तल्लुक़ है, आर्मी अफ़सर हूँ, और यहाँ बहरीन में गुज़श्ता 12 साल से मैं रह रहा हूँ। 3 साल पहले तकरीबन मैंने एक किताब लिखी थी। असल में ये किताब तो बहुत अरसे से चल रही थी, लेकिन इस अंदाज से ये सामने जो आई वो ख़ासकर जब इमरान खान साहब अपनी कैंपेन चला रहे थे और तहरीक इंसाफ के अंदाज से कि मैं तब्दीली लाऊंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, तो उसमें भी इनकी काफ़ी अट्रैक्शन थी इनकी तकरीर के अंदर। तो उस हवाले से भी मैंने उसके अंदर एक पूरा चैप्टर रखा इमरान खान साहब के लिए, और बाद में इनको पोस्ट भी की मैंने, हत्ता कि यहाँ जो एम्बेसडर हैं पाकिस्तान के बहरीन में, उनके हाथ में पकड़ाई और उनको कहा कि ये प्राइम मिनिस्टर तक पहुँचाओ, ये पाकिस्तान के मसाइल का हल है इसके अंदर, तो प्राइम मिनिस्टर साहब को इसमें फ़ायदा होगा। लेकिन हमारा सिस्टम ऐसा है कि या तो इनकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती है कि इस तरह का कोई काम करें, बस अपनी उस नौकरी और वो उस चक्रों में रहते हैं कि कहीं हमें कोई ऐसी बात ना हो जाए। हालांकि प्राइम मिनिस्टर साहब यहाँ बहरीन में आए भी थे, तो ये उनको मिले भी हैं, लेकिन उनको ज़रूरत नहीं पड़ी है कि उनके हाथ में पकड़ा दें। ये हाल है हमारी कौम का। बाकी ये बात सही उन्होंने कही है कि हम लोग यहाँ बाहर रह के जो फीलिंग्स हमारी होती हैं वो मुल्क के हवाले से यही होती हैं कि अगर हमारा कोई जो प्राइम मिनिस्टर ज़रा अच्छा हो या ज़रा ज़रूरत वाला हो, तो यहाँ हमें ज़हनी सुकून होता है। अगर बाकी अगर कोई कमज़ोर आदमी हो तो मुल्क की जो नुमाइंदगी कर रहा हो, तो फिर परेशानी होती है कि देखें ना दीन इनके पास है और ना दुनिया इनके पास है, दोनों चीज़ें। तो जहाँ ये प्राइम मिनिस्टर साहब की बातों का तल्लुक़ है, ठीक है, काफ़ी उन्होंने मेहनत की है, सारी चीज़ें हैं, पाकिस्तान को आगे ला रहे हैं, इसके नाम को भी ज़रा जो है अहमियत मिल रही है, इसको बड़ी अच्छी बात है, ये खुशी हुई है सारी चीज़ें। लेकिन साथ ही फिर वो नई नस्ल के लिए पैगाम देते हैं कि आप नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का मुताला करें, किस तरह वो उठे थे, सहाबा इकराम किस तरह उठे थे। तो वो जिस तरह उठे थे उस चीज़ का नाम ही नहीं है, उस चीज़ का कोई नाम नहीं है प्राइम मिनिस्टर साहब। वो उठे थे ईमान खालिस की बुनियाद के ऊपर, ईमान खालिस की बुनियाद के ऊपर। हालांकि बड़े बड़े करप्ट मौजूद थे, अबू जहल बजाते खुद एक करप्ट आदमी था, ये चीज़ें लेता था, पैसे नहीं देता था लोगों के, माल दबाता था, और भी इस तरह के कुछ लोग थे। लेकिन इस चीज़ के ख़िलाफ़ तहरीक नहीं उठी थी। तहरीक उठी थी इलाहुकुम इलाहुन वाहिद की, तुम्हारा माबूद एक है, उसके अलावा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है, उसके अलावा किसी और के सामने सजदे नहीं है, रुकू नहीं है, पुकारे नहीं है, वास्ते वसीले नहीं हैं, डरना नहीं है, तवक्कल नहीं है, भरोसा नहीं है। और सारे जितने ये बाप दादा से चले आ रहे हैं, इनको तोड़ो, ख़त्म करो इनको, बिल्कुल इनका नामो निशान मिटाओगे तब तुम अल्लाह के बंदे हो, वरना तुम अल्लाह के बंदे नहीं बन सकते हो। इसको तागूत कहा गया कि ये तागूत हैं सारे जो इस चीज़ को आगे बढ़ा रहे हैं, अल्लाह के अलावा दूसरों की बंदगी, दूसरों की ग़ुलामी। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ये काम करें, यकीन कीजिए ये काम अगर आप साथ नहीं रखेंगे, बल्कि इसमें आप इंतहाई कमज़ोरी दिखा रहे हैं, बल्कि यानी आपकी अकीदे के अंदर बड़े मैं हमदर्दी से आपको ये बता रहा हूँ कि आपके अकीदे के अंदर शिरक है। मज़ार के सामने जाके सजदा करना और फिर बाद में कहना कि ये सजदा वो सजदा नहीं है, ये तो मोहब्बत है, यही मोहब्बत शिरक होती है। शिरक हमेशा मोहब्बत में किया जाता है, और इसी के अंदर अगर आपका ख़ात्मा हो गया तो बताइए, आप तो अपनी हमेशा की आखिरत गंवा बैठेंगे। लोग आपको बेशक बहुत बहादुर और इस तरह के नाम से याद करेंगे, आपसे पहले भी कितने कितने लोग हैं, जिस तरह अभी आपने भुट्टो का जिक्र किया इसी तकरीर के अंदर, मैं उसको समझता हूँ कि वो बहुत ज़्यादा गैरती आदमी था। तो वो अपनी ज़ात के लिए था या मुल्क के लिए था, अल्लाह के लिए तो इंतहाई वो, यानी मैं बड़ा सख्त लफ्ज़ है लेकिन है ये हकीकत कि शिरक बहुत बड़ी बेगैरती है। यकीन कीजिए
کہ اللہ اپنے مالک اور خالق کو چھوڑ کر کسی اور کے در کے سامنے جھکنا، اس کو مدد کے لیے پکارنا، اس کی نظر و نیاز کرنا، اس کو اللہ کے ہاں شریک ٹھہرانا، پھر وہاں سونے کے دروازے لگانا، تو یہ اس سے بڑا کیا غداری ہے۔ تو آپ ملک کے ساتھ اگر بہت ہی زیادہ وفادار ہیں لیکن اللہ کے ساتھ غدار ہیں، شرک اللہ کے ساتھ غداری ہے، نمک حرامی ہے، ناشکری ہے، تو اس کے اندر آپ بالکل اس پرچے میں جو لازمی پرچہ تھا، جس طرح وہ سوالات آتے ہیں کہ پہلا سوال لازمی، باقی میں سے 7 میں سے 4 حل کریں، تو وہ 4 تو آپ بہت زبردست حل کر رہے ہیں، لیکن جو لازمی سوال تھا جس کے لیے آپ کو پیدا کیا گیا تھا اس میں آپ فیل ہیں، ٹوٹلی فیل ہیں، الا یہ کہ اللہ آپ کو توفیق دے دے۔ غصے میں آنے کے بجائے آپ غور و فکر کریں اور توبہ استغفار کریں، قوم کو توبہ استغفار کرائیں۔ اور جس طرح آپ نے بالکل درست کہا فضل الرحمان کے بارے میں کہ یہ 30 سال سے یہ حرام کھا رہا ہے، بالکل حرام ہے یہ، دین کے اوپر اجرت لینا، دین کی آڑ میں دنیا حاصل کرنا، اسلام کی آڑ میں اسلام آباد کے اوپر نظر رکھنا اور ہر کرپٹ کا ساتھ دینا، یہ بہت بڑی حرام خوری ہے۔ اور دین کے اوپر جو بھی اجرت لیتا ہے، نماز پڑھانے کے پیسے لیتا ہے، اذان دینے کے پیسے لیتا ہے، یا کوئی اور دین کا کام کر کے وہ پیسے لیتا ہے، تو خالص حرام خور ہیں یہ سارے آج میں یہاں گلف میں ہوں، سارے حرام خور بن گئے سارے، چاہے وہ شیخ حرم ہو چاہے جو بھی ہو۔ اب یہ جتنے حرام خور ہیں، ظاہری بات ہے آپ عید کی نماز انہی کے پیچھے پڑھتے ہیں، جمعے کی صلات کہیں نہ کہیں آپ پڑھتے ہوں گے، انہی کے پیچھے پڑھتے ہوں گے، تو یہ غلط بات ہے کہ لاکھوں کروڑوں حرام خوروں کے پیچھے نمازیں پڑھنا اور صرف ایک حرام خور کو ٹارگٹ بنانا، یہ بھی غلط بات ہے۔ پھر نام بگاڑنا، یہ کرنا وہ کرنا، یہ زیب نہیں دیتا آپ جیسے آدمی کو۔ آپ بالکل اپنی پالیسیز کے مطابق معاملہ رکھیں اور اس کے بعد حقائق لوگوں کے سامنے لائیں، لوگوں کی آنکھیں کھل رہی ہیں، اور خاص کر ایمان عقیدے کے حوالے سے آپ اپنی آخرت بچائیں۔ یہی میرا پیغام ہے ہمارے جنرل کمل باجوہ صاحب کو بھی اور سب لوگوں کو کہ بچاؤ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے جو منہ کھولے آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ اور میں نے وہ کتاب لکھی ہے دی یونیک سلوشن آف پاکستان کرائسس، آپ خود منگوائیں، میرا یہ چینل کھولیں، اس کے اندر اور بھی رہنمائی آپ کو ملے گی، اور اپنے ان لوگوں سے پوچھیں کہ وہ کتاب کیوں نہیں آپ تک پہنچائی ہے، بحرین کے ایمبیسڈر سے پوچھیں کہ آپ کے ہاتھ میں جب پکڑائی گئی ہے تو آپ نے کیوں نہیں پہنچائی ہے۔ اس انداز سے صحیح معنوں میں یقین کیجیے خیر خواہی ہوگی اپنی قوم کی، مسلمانوں کی، اور اللہ تعالیٰ اس ذلت اور خواری کو ختم کر دے گا۔ یقین کیجیے آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی چائنا کی اس سے مدد مانگنے کی، یا روس کی مدد مانگنے کی، یا امریکہ کو تو آپ للکار چکے ہیں، دوسروں کو بھی ہم نے للکارنا، یہ سارے بھی اللہ کے دشمن ہیں، یہ ہمارے دوست نہیں ہے، یاد رکھیے، کبھی کافر مشرک ہمارے دلی دوست نہیں ہو سکتے ہیں، ہمیں اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا ہونا پڑے گا۔ ایٹمی طاقت ہے الحمدللہ، یہ اللہ کا احسان ہے، اس کو اور بڑھانا چاہیے، اور زیادہ اس کے اندر ترقی کریں، اور بڑا سخت وقت آپ لوگوں کے اوپر آنے والا ہے، یقین کیجئے، یہ انڈیا کے حوالے سے اور دوسرے جو ماحول بن رہا ہے، اور خاص کر اندر جو غدار بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بہت بڑا مشکل وقت ہے جب تک آپ اللہ کو اپنے ساتھ نہیں لیں گے۔ شرک کر کے تو اللہ کو گالی دینا ہے، پھر اللہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، چاہے اپنے جو مرضی کہتے رہیں، پھر اللہ آپ کے ساتھ نہیں ہے۔ دنیاوی لحاظ سے کوئی کامیابی مل جانا اس چیز کی دلیل نہیں ہوتی ہے کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے۔ اللہ ساتھ ہے مومنوں کے، مخلص مومنوں کے۔ بس چند دنوں کتنا پیچھے رہ گیا ہے، کتنے اور جئیں گے میرے پیارے بھائیوں، اور خاص کر پرائم منسٹر صاحب، چند دنوں کا اور معاملہ رہ گیا ہے۔ اتنا بڑا رسک نہ لو، اتنا بڑا رسک نہ لو۔ اگر سچی توبہ کیے بغیر موت آ گئی تو ہمیشہ کی بربادی، ہمیشہ کی جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ اس خسارے سے بچائے۔